मान लेते कि हुकूमत कामयाब हो गई, ये भी कह देते कि हुकूमत दादो तहसीन की मुस्तहिक है। अगर हमारे सामने गुज़श्ता चंद दिन से हुकूमत के यू टर्न आए हैं, वो यू टर्न्स हमने ना देखे होते। किस तरह यू टर्न्स लिए गए, पहले हुकूमत क्या कह रही थी। तकरीबन 8 रोज तक मुल्क की सड़कों पर हाथापाई हुई, फसाद हुआ, गोलियों की बौछार हुई, आतिशज़दगी, शेलिंग और क्या कुछ नहीं हुआ। बकौल वजीर आजम गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान 4 पुलिस एहलकार शहीद हुए, जबकि 800 से जायद जख्मी हुए। आज इलामे में एक यू टर्न सामने आया है। आज वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद, जो दूसरा फरीक है, उसकी मजलिस शूरा से मुज़ाकरात के बाद क्या कह रहे थे, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान इत्तफाक राय से तय कर लिया है कि फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी की करारदाद आज 20 अप्रैल को पार्लियामेंट में पेश की जाएगी। पूरे मुल्क से बशमूल रहमतुल लिल आलमीन मस्जिद धरना ख़त्म किया जाएगा, जबकि मुकद्दमात इखराज और 4th शेड्यूल नए और पुराने का। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद को शाबाशी दी, उनकी खिदमात को सराहा। यकीनन कहा होगा कि वेल डन शेख रशीद, वेल डन। बहरहाल मान लेते हैं कि शेख साहब ने मामला फहमी का मुजाहिरा किया होगा। मान लेते कि हुकूमत कामयाब हो गई, ये भी कह देते कि हुकूमत दादो तहसीन की मुस्तहिक है। अगर हमारे सामने गुज़श्ता चंद दिन से हुकूमत के यू टर्न आए हैं, वो यू टर्न्स हमने ना देखे होते। किस तरह यू टर्न्स लिए गए, पहले हुकूमत क्या कह रही थी, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। करारदाद तो अभी नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, इसका प्रोसिक्यूशन कौमी असेंबली में कोई करारदाद। अगर आप ये समझेंगे कि आप हुकूमत को एक ब्लैकमेल कर लेंगे, या ये समझेंगे कि आप हुकूमत के ऊपर ताकत से बलवे करके कुछ कर लेंगे, ये तो नहीं हो सकता। सब कुछ लुटा के होश में आई तो क्या हुआ। नाना करते हुकूमत आज प्राइवेट मेंबर बिल के जरिए करारदाद पार्लियामान में ले आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली अमजद अली खान ने फ्रांसीसी मैगजीन की जानिब से गुस्ताखाना खाके शाया करने के खिलाफ करारदाद पेश की। करारदाद में फ्रांसीसी मैगजीन के इकदामात की मजम्मत की गई है। करारदाद के मतन में कहा गया है कि फ्रांसीसी सदर ने आज़ादी इजहार राय का सहारा लेकर ऐसे अफराद की हौसला अफजाई की, जो इंतहाई अफसोसनाक अमल है। मतन के मुताबिक ईवान मुतालबा करता है कि फ्रांसीसी सफीर को मुल्क से निकालने पर बहस की जाए, तमाम यूरोपीय ममालिक को इस मामले की संगीनी से आगाह किया जाए, तमाम मुसलमान ममालिक को शामिल करते हुए इस मसले को बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर उठाया जाए। करारदाद में कहा गया है कि ईवान मुतालबा करता है कि बैनुल-अक़वामी मामलात के हवाले से फैसला रियासत को करना चाहिए, कोई गिरोह इस हवाले से दबाव नहीं डाल सकता। गुज़श्ता 8 अय्याम के दौरान मुल्क में पैदा होने वाली सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए हम हुकूमत से 10 सवाल करेंगे जिनका जवाब आना लाजमी है। पहला सवाल, वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज एक पॉलिसी बयान दिया, एक पॉलिसी स्टेटमेंट इमरान खान के सामने आया, जिसमें हुकूमती मौक़िफ़ से पीछे ना हटने का ऐलान किया गया। कलअदम तंजीम के मामले पर कल वज़ीर आज़म की तकरीर दुरुस्त थी या आज वज़ीर दाखिला का स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा सवाल, चंद दिन कबल वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद इस बात पर कायम थे कि कोई भी करारदाद कौमी असम्बली में नहीं लाई जाएगी, आज ये मौक़िफ़ कैसे तब्दील हुआ। तीसरा हम सवाल वज़ीर दाखिला से मुताल्लिक़ ही है। शेख रशीद अहमद रियासत की रेट चैलेंज करने वालों से आहनी हाथों से निमटने के दावे कर रहे थे, वो मुज़ाकरात से इनकारी थे, लेकिन हुकूमत एक कलअदम तंजीम से मुज़ाकरात क्यों कर रही है। चौथा और अहम सवाल, वज़ीर आज़म, हुकूमत और तमाम सियासी क़यादत का मौक़िफ़ है कि फ्रांस से ताल्लुकात मुनक़ता करने से यूरोपीय यूनियन के साथ मामलात बिगड़ने का खदशा है। सवाल यह है कि अब कौमी असम्बली में करारदाद पेश करने से यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुकात कशीदा नहीं होंगे। पांचवा सवाल, हुकूमत ने रियासत की रेट चैलेंज करने वालों से आहनी हाथों से निमटने का ऐलान तो किया था, मगर क्या अब मुज़ाकरात और उसूली मौक़िफ़ से पीछे हटने से रियासत की रेट बरकरार रहेगी। छठा और अहम सवाल रवैयों से मुताल्लिक़ है। एक जानिब वज़ीर आज़म बयान देकर मामलात से पीछे न हटने का ऐलान कर रहे हैं, दूसरी जानिब मुआहदे किए जा रहे हैं। रियासत का बयानिया हकीकत में है क्या। आज एक अहम मामले में कौमी असम्बली का इजलास हुआ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इजलास का बायकॉट किया। वज़ीर आज़म खुद इस अहम इजलास में शरीक नहीं हुए, जबकि अपोजिशन ने गुफ्तगू का मौका ना देने पर एहतजाज भी किया। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी स्पीकर डाइस के सामने पहुंचे, दोनों के दरमियान खूब लफ्जी गोलाबारी भी हुई। मामला देखने में आया, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। नहीं आप अपना लैंग्वेज आप हमेशा जो इस तरह बिहेव करते हैं, आप पार्लियामान में ये सब कुछ हुआ। अगर प्रोड्यूसर पूरा दिखा सके उसको, तो असेंबली में होने वाली गर्मा गर्मी के दौरान ये 7वां सवाल जो हमारे पर्दा फ़िक्र पर उभरता है और हम हुकूमत से करते हैं कि हसास मामले पर वज़ीर आज़म पार्लियामान क्यों नहीं आए।
اپوزیشن کی طرف سے بھی سوال اٹھایا گیا کہ وزیر اعظم کو پارلیمان میں ہونا چاہیے تھا لیکن وزیر اعظم صاحب پارلیمان میں موجود نہیں تھے۔ اب بڑھتے ہیں 8ویں سوال کی جانب۔ 8واں سوال، معاملات یوں ہی طے ہونے تھے تو تباہی و بربادی، جانوں کا ضیاع اور جگ ہسائی کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ اپوزیشن جماعتوں نے قرارداد کے متن پر اعتراض کیا ہے۔ یہاں حکومت سے نواں سوال بنتا ہے کہ قرارداد کا متن کس نے تیار کیا اور معاملات کن شرائط پر طے ہوئے؟ سوال تو یہ بھی ہے کہ کیا تاریخ خود کو دہرا رہی ہے؟ ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف، وہی ہو رہا ہے جو پہلے ہوتا رہا ہے؟ معاملے پر بات کریں گے۔ سب سے پہلے وفاقی وزیر مذہبی اور امور نور الحق قادری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ حضرت آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ حضرت سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ تمام تر معاملات طے پا گئے ہیں؟ کیا ان کے تمام تر مطالبات مان لیے گئے؟ جی، ان کے بیسک جو مطالبہ تھا وہ تو یہی تھا کہ قرارداد کو جو وہ چاہتے ہیں میں فرانسیسی سفیر کے بے دخلی کی بات ہے اس کو پارلیمنٹ میں لانے کی ان کی خواہش تھی، اور ڈیڈ لاک یا جو بھی غلط فہمی کہے یا جو بھی کہے اس وجہ سے تھی کہ ہم ان کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ہم اس کو پارلیمنٹ میں لائیں گے۔ منظور کرانا کہ پارلیمنٹ کا حق ہے، اس پہ ہم کسی کے ساتھ کوئی کمٹمنٹ نہیں کر سکتے، جو کہ ہماری اس دلیل کو یا اس بات کو انہوں نے مان لیا بالآخر، اور ہم اس کو پارلیمنٹ میں لے آئے ہیں آج کے دن۔ جو ان کے مین جو مطالبہ تھا وہ تو یہی تھا کہ اس قرارداد کو جس میں سفیر کو حضرت جس روز آپ نے وفاقی وزیر داخلہ، میری بات مکمل کرنے جو ان کا پاکستان سے فرانسیسی سفیر کے بے دخل کرنے اور باہر بھیجنے کا مطالبہ تھا، وہ اس قرارداد کا حصہ ہے، اور اسپیکر نے ایک پارلیمانی کمیٹی کو حوالے کر دیا ہے۔ اچھا، جس روز آپ نے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس کی تو اس روز شیخ رشید احمد صاحب نے صحافیوں کے سوالوں کے جواب میں کہا کہ تحریک لبیک پاکستان کا جو مطالبہ ہے کہ قرارداد پارلیمان میں لائی جائے، کوئی قرارداد پارلیمان میں نہیں لائی جائے گی۔ اس وقت تو یہ فیصلہ تھا جو حکومتی فیصلہ تھا۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت بھی ہم نے ان کے ساتھ اس پر کنسنسس تھا کہ ہم قرارداد لے آئیں گے پارلیمان میں، لیکن شیخ رشید صاحب تو کچھ اور ہی کہہ رہے تھے۔ رشید صاحب کی بات کا میں اس سے وضاحت مانگے کہ ان کا کیا ایسے مقصد تھا، لیکن جو ہمارا پچھلا 11 اپریل کو جس کے بعد انہوں نے ایک ایجیٹیشن اور اس کی کال دے دی احتجاج کی، اور اس کا حکومت نے پھر اس کے خلاف کارروائی شروع کر دی، تو اس سے پہلے جہاں پہ ہم رکے تھے وہ یہ پوائنٹ تھا کہ ہم نے ان کو کہا کہ آپ قرارداد لے آئیں، جو آپ قرارداد کا متن چاہتے ہیں وہ لے آئیں، حکومت اپنا ایک اس کا ڈرافٹ لے آئے گی، اور ہم ایک پارلیمانی کمیٹی کو اسپیکر صاحب بنائیں گے اور اس کے حوالے کریں گے، اور اگر وہ آپ کا ڈرافٹ مانتی ہے، حکومت والی مانتی ہے، دونوں کو ریجیکٹ کر کے کوئی تیسرا ڈرافٹ بناتی ہے تو وہ ہم سب کو قابل قبول ہوگا۔ یہاں پہ ہماری بات رکی تھی، اور وہ بات آگے الحمدللہ رات کو جب ہماری ڈسکشن ہوئی تو وہ اس طرح حل ہو گئی۔ اچھا، جن شرائط پر مذاکرات ہوئے ہیں، کیا تحریک لبیک پاکستان اب بھی کالعدم ہی رہے گی یا اس بین کو لفٹ کر دیا جائے گا ان مذاکرات کے نتیجے میں؟ حقیقت یہ ہے کہ کوئی اور جو ہماری رات کی ڈسکشن تھی، پوری رات 9 بجے سے لے کر صبح اذان فجر تک، اس میں کوئی ایسی شرائط کوئی چیزیں نہیں تھی۔ اس میں یہ پھر ہم نے ظاہر ہے ان کو ایک تکلیف میں تو تھے اور پریشر ان پہ تھا، تو یہ طے پایا کہ جو 16 MPO کے تحت گرفتار لوگ ہیں، وہ لوگ جو ہے، چونکہ 16 MPO ایک ایسا دفعہ ہے جس کو حکومت اور ضلعی انتظامیہ کسی بھی وقت ڈرا کر سکتی ہے،